शहजादी कौनैन मादरे हसनैन बाबाज़े बुलंद सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद रहमल्लाहुम्मा क़रअल फ़ातिहा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यदना व मौलाना मौला सकलैन जद्दुल हसन वल हुसैन साहिबे मशारिक वल मगारिब गालिब अला कुल गालिब मौलाना अली इब्न अबी तालिब अबुल कासिम मुस्तफा अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वालही तय्यबीन त्वाहिरीन अलमासूमीन अलमज़लूमीन अम्मा बाद फ़क़द क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व हुवा असदक़ुस सादिक़ीन व क़ौलुहुल हक़ बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फातिमतु अअज़्ज़ुल बरिय्यति अलैहा इबाबात बुलंद सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद बुलंद तरीन सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। तमाम तारीफ उस खुदावंद आलम के लिए जिसने हमें खल किया, वो माबूद बरहक कि जो हमारे गुनाहों को जानता है लेकिन फिर भी अपने रिस्क का दरवाजा हम पर बंद नहीं करता। वो माबूद बरहक जो रिस्क अदा करता है तो हमारी औकात देखकर नहीं अपना मियार देखकर अदा करता है। वो माबूद बरहक कि जिसने हमें ज़हरा जैसी शहजादी, अली जैसा इमाम अता किया, फर्श अज़ा जैसी नेमत, करबला जैसी जन्नत और विलायत अली जैसा तोहफा अता किया। बातें हम तो सनाए खल्ला के दो आलम उसी खुदा का नबी, हमारा और आपका आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वजह। नबी ने फरमाया कि मखलूकात में मुझे सबसे ज्यादा अजीज फातिमा है। कनीज़ा ने फातिमा जरा खमसे मजालिस में पहली मजलिस में मैंने बताया था कि अगर फातिमा बाहैसियत बेटी हो फिर भी बात कमाल। दूसरी मजलिस में मैंने बताया फातिमा बाहैसियत ज़ौजा फिर भी बात कमाल। आज मैं बताऊंगी फातिमा बाहैसियत माँ हो फिर भी बात कमाल। कनीज़ा ने फातिमा जरा क्यों, एक माँ की तरबियत से पता चलता है कि औलाद कितनी बेहतरीन है। मिसाल दूं कनीज़ा ने फातिमा जरा बेदार ये गम नहीं देखती मुझ में ज्यादा ये कम समाते वदीरी होना चाहिए। कनीज़ा ने फातिमा जरा अगर एक बेटा किसी मैदान को जंग में एक बार फतेह करके आ जाएगा, एक बार फतेह आप हो जाए, मबारहा गले लगाती है, सीने से लगाती है, दुआ देती है, फकराना अंदाज में कहती ये मेरा बेटा है, इसे मैंने तरबियत दिया है, ये मेरा बेटा है, बेटा रहिएगा, ये मेरा बेटा है, मैंने इसे तरबियत दिया है। अगर कोई एक बेटा एक बार जंग फतेह कर ले तो माँ इतनी दुआएं देती है, और जिसका बेटा इस्लाम बचा ले, दीन बचा ले, शरीयत बचा ले, बचा ले, कुरान बचा ले, आयतों को बचा ले, रसूल की रसालत बचा ले, नबी की नबूवत को बचा ले, अल्लाह के नाम को बचा ले, आजान को बचा ले, शुरू को बचा ले, उसूल को बचा ले, अली
कनीज़ान फातिमा ज़हरा वो माँ कितना फख्र महसूस करती होगी अगर बेटा तरबियत हासिल कर ले और सबसे इखलाक से बात करे तो हर कोई कहता है इखलाक इसमें कमाल माँ का है बेशक इखलाक इसका अच्छा है लेकिन कमाल फिर भी माँ का है क्यों कि तरबियत माँ ने दिया है कनीज़ान फातिमा ज़हरा जो ज़हरा अगर तरबियत दे दे तो कोई हसन बन जाता है कोई हुसैन बन जाता है इमामों की माँ है ज़हरा कनीज़ान फातिमा ज़हरा इसीलिए कहा जाता है कि अगर माँ बेहतरीन तरबियत दे दे औलादें बेहतरीन बन जाती हैं बेशक और कनीज़ान फातिमा ज़हरा जो खातून ये मानती है कि हमारी सरदार का नाम ज़हरा है उस पर वाजिब है कि वो अपने औलाद की बेहतरीन तरबियत करे बेटा है तो कहे मेरे लाल हुसैन के लिए जीना है वक्त के हुसैन के लिए मर जाना है लेकिन अगर बेटी है तो फिर तरबियत दीजिए मेरी लाडली ज़ैनब ने सरज़मीन करबला से लेके शाम तक न खाने का सवाल किया न पानी का सवाल किया एक ही सवाल किया चादर मेरी लाडली कभी भी सर से चादर को न हटाना बाज़ दफ़ा कितने ऐसे जो कहते हम हिजाब नहीं करेंगे अल्लाह ने मर्दों को भी तो हुक्म दिया है कि वो अपने नजरों को झुका के चले अगर वो झुका कर चलेंगे हम पर्दे के साथ रहे या बेपर्दा उससे क्या फर्क पड़ता है तो मैं उनसे कहना चाहूंगी कनीज़ान फातिमा ज़हरा बेहिजाब और बाहिजाब में बहुत बड़ा फर्क है वैसे ही जैसे पत्थर और हीरे में फर्क है पत्थर हर जगह नजर भी आता है लोग उसे पैर भी मारते हैं लेकिन हीरा हर जगह नजर नहीं आता हमेशा बैक होता है या और आसान मिसाल दे दो ये तो दुनिया में किताब बहुत सी है लेकिन जुज़दान सिर्फ कुरान पर नजर आता है हिजाब की अहमियत को समझे अब अपने ज़र्फ से पूछे कि हम पत्थर हैं या फिर हीरा है कनीज़ान फातिमा ज़हरा बेटियों को तरबियत दीजिए और बिलखुसूस मिसाल देकर इसलिए कि जो कमसिन बच्चियां होती है उन्हें मिसाल ज्यादा समझ में आती है जब मिसाल देकर बताएगी कि पर्दा क्यों जरूरी है वो समझ जाएगी वाक़यात करबला बताएगी तो वो समझ जाएगी कनीज़ान फातिमा ज़हरा ये वो शहजादी है कि कायनात में शहजादी के मद्दे मुकाबिल कोई नहीं आ सकता ये वो खातून है कि जिसके सदक़े में आज रिज़्क़ भी हर किसी को मिल रहा है यही वजह है कनीज़ान फातिमा ज़हरा ईरान में एक शख्स कि जो अय्याम फातिमी में मजलिस का एहतमाम करते थे तो इतना बेहतरीन तबर्रुक तक़सीम करते थे कि मजमा तबर्रुक को हासिल करने के बाद सोचता था ये इतने अमीर नजर नहीं आते जितना तबर्रुक बेहतरीन तक़सीम करते हैं जब एक आलिम दीन ने सवाल किया इतना बता दो मेरा नहीं लगा इतना बता दो अमीर तो नहीं है फिर अय्याम फातिमी की मजलिस में तबर्रुकात का इतना बेहतरीन इंतजाम कैसे उसने मुस्कुरा के कहा फर्शे अज़ा बिछाना मेरा काम है तबर्रुक का इंतजाम करना बेशक लब्बैक या हुसैन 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 लब्बैक या ज़हरा लब्बैक या ज़हरा लब्बैक या ज़ैनब लब्बैक या ज़ैनब लब्बैक या गाज़ी लब्बैक या गाज़ी लब्बैक या हादी लब्बैक या हादी अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद यानी कनीज़ान फातिमा ज़हरा अपने किरदार को बेहतरीन बनाए फिर देखे कि हर रास्ते पर अहले बैत कैसे मदद करते हैं
ہر کسی کو معلوم ہے قبر میں سوال ہوگا، ذہن میں رکھیے گا، قبر میں سوال ہوگا تیرا رب کون، کتاب، تیرا امام کون؟ 5 سال کے بچے سے لے کر 80 سال کے بزرگ سے پوچھئے، وہ جواب دے دے گا۔ یہ بہت بڑا ہدایت کا جملہ ہے، دل میں اتار دیجیے گا، زندگی آپ کی کامیاب ہے۔ سوال ہوگا تیرا رب کون ہے، کتاب، اور تیرا امام کون ہے؟ ہر کسی کو معلوم ہے، جواب دے دیں گے۔ ہمارا رب ہمارا خدا ہے، کتاب قرآن مجید، امام علی ہے۔ کنیزان فاطمہ زہرا، اگر فرشتوں نے یہ سوال کر لیا کہ تیرا رب تیرا خدا ہے، بتا اطاعت کتنی کیا تھا؟ اگر ہم سوال کا جواب دیں کہ کتاب قرآن مجید ہے، اجب نہ کہ فرشتوں نے سوال کر لیا بتا قرآن پر عمل کتنا کیا؟ اگر ہم نے سوال کا جواب دے دیا کہ امام ہمارا علی ہے، اور فرشتوں نے سوال کر لیا بتا علی کی سیرت پر عمل کتنا کیا، ہمارے پاس جواب کیا رہے گا؟ کمال یہ نہیں کہ ہم جواب دیتے ہیں، کمال تو یہ ہے کہ ہمارا کردار ویسا ہو، ہمارا عمل ویسا ہو۔ کنیزان فاطمہ زہرا، یعنی اگر کوئی عمل میں آگے بڑھ جائے تو وہ کنیز زہرا ہے، وہ غلام علی ہے۔ کنیزان فاطمہ زہرا اسی زہرا سے حق چھینا گیا۔ باغ فدق مال غنیمت نہیں تھا، ذہن میں رکھیے گا۔ اگر مال غنیمت ہوتا تو اس پر مسلمانوں کا بھی حق ہوتا۔ باغ فدق تحفتاً رسول خدا کو ملا تھا، اور رسول نے اپنی زندگی میں باغ فدق کو زہرا کے حوالے کر دیا تھا۔ لیکن بعد رسول کے بی بی زہرا کے ملازموں کو، غلاموں کو اس باغ میں کام کرنے سے منع کر دیا گیا۔ خلیفہ نے اپنے کام کرنے والوں کو وہاں بھیج دیا اور کہا جتنی انکم ہوگی وہ اب حکومت کے اکاؤنٹ میں آئے گی، حکومت کے پاس آ جائے گی۔ کنیزان فاطمہ زہرا کروڑوں ملتا تھا صرف باغ فدق سے۔ پھر بھی آپ سوچیں گی کہ علی کے پاس اتنا، علی اسے حاصل کر کے کبھی غریبوں کی مدد کرتے تھے، کبھی یتیموں کی مدد کرتے تھے، کبھی مسکینوں کی مدد کرتے تھے۔ اب سمجھ میں آیا لٹا کر غنی بننا اور ہے۔ کنیزان فاطمہ زہرا، شہزادی زہرا نے اپنے حق کے لیے آواز اٹھایا۔ کیوں؟ تاکہ امت یہ نہ کہہ سکے زہرا کو مانگنا چاہیے تھا پھر مل جاتا، زہرا نے مانگا کیوں نہیں؟ شہزادی زہرا اور بیویوں کے ساتھ دربار میں چلی۔ اب اپنے انداز میں بتانے لگی ہوں، میرا دل کہتا ہے کہ جب شہزادی نے قدم کو آگے بڑھایا ہوگا تو زمین نے قدموں کا بوسہ لیا ہوگا، آسمان سے لبیک کی صدائیں آئی ہوگی۔ شہزادی جب دربار میں آئی تو اس وقت شہزادی نے بہترین خطبہ دیا، کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام تعریف اس خدا کے لیے کہ جس نے اہل بیت کو نعمت وحی اور نعمت نبوت عطا کیا۔ تمام تعریف اس خدا کے لیے کہ جس نے ہم اہل بیت کے گھرانے پر جتنا عطائیں کیا اتنا کسی کو عطا نہ کیا۔ شہزادی زہرا نے رسول کی رسالت کے متعلق بیان کیا، حقوق، قانون
سب کچھ بیان کیا، احکام بتایا کہ نماز اس لیے واجب کیا گیا تاکہ تم تکبر سے محفوظ رہو، ہر واجبات کے متعلق بتایا، ولایت کے متعلق بتایا، اور کہا تم کیا جانو پاکیزگی کیا ہوتی ہے، تم تو اندھیروں میں تھے، میرے بابا نے تمہیں بتایا طہارت کسے کہتے ہیں، عبادت کسے کہتے ہیں، رسالت کسے کہتے ہیں، ولایت کسے کہتے ہیں۔ شہزادی نے زکوٰۃ کے بارے میں بھی بتایا، خمس کے بارے میں بھی بتایا۔ کنیزہ نے فاطمہ زہرا، یہاں تک کہ شہزادی نے کہا کہ جب عرب کے بھیڑیوں نے حملہ کرنا چاہا تو اس وقت تم بیٹھ گئے، واحد خدا کا شعر ہے علی جو سامنے آیا اور عرب کے بھیڑیوں کے سر کو قلم کر دیا، سر کو توڑ دیا۔ کنیزہ نے فاطمہ زہرا، یہ تو ذاکر اگر فضائل علی پڑھے تو کتنا سکون محسوس ہوتا ہے، اگر ذاکرہ پڑھے تو چہرے پہ مسکان آ جاتی ہے۔ ذرا سوچئے فضائل علی بزبان زہرا کہ شہزادی مولا علی کے فضائل بیان کر رہی ہے، اور کنیزہ نے فاطمہ زہرا، شہزادی نے ایک جملہ کہا کہ یہ بتا، تخت کی طرف دیکھا، ذہن میں رکھیے گا ممبر تب تک ممبر ہے جب اس پر اہل بیت ہو، اگر اہل بیت نہ ہو تو پھر ممبر نہیں ہوتا، تخت بن جاتا ہے۔ کنیزہ نے فاطمہ زہرا، شہزادی نے کہا کس بدعت کو لے کر آ گیا؟ کیا کہتا ہے کہ باغ فدق میری میراث نہیں؟ تو اپنے بابا کا وارث ہو سکتا ہے، زہرا اپنے بابا کی وارث نہیں ہو سکتی۔ کنیزہ نے فاطمہ زہرا، اس وقت اس خلیفہ نے کہا کہ وارث نہیں ہو سکتی، کہا کیوں؟ کہ رسول نے فرمایا ہے نہ ہم وارث بنتے نہ وارث بناتے ہیں، جو کچھ ہوتا ہے صدقہ دے دیتے ہیں، وہ صدقہ ہے۔ شہزادی نے کہا کہ ہمیشہ تم مجھ سے گواہ دلیل مانگتا ہے، اس بات پر دلیل دو، اس بات پر گواہ بتاؤ، یہ بتا اس حدیث کو اگر میرے بابا نے بیان کیا ہے تو کوئی گواہ ہے؟ کہ نہیں۔ کہ کیا؟ کہ رسول نے تنہائی میں بتایا تھا۔ کنیزہ نے فاطمہ زہرا، شہزادی زہرا نے کہا تو جھوٹ بولتا ہے۔ کہ کیوں؟ کہ میرا بابا کبھی بھی قرآن کے خلاف بات نہیں کرتا۔ کہ کیسے؟ کہ قرآن مجید میں ہے کہ سلیمان وارث تھے، جناب داؤد وارث تھے، زکریا نے دعا کیا تھا پروردگارا مجھے وارث عطا کر، یعنی نبی کے وارث ہوتے ہیں۔ اس وقت خلیفہ نے کہا کوئی گواہ؟ کنیزہ نے فاطمہ زہرا، شہزادی جب بھی قرآن کی آیت کہتی یہ رسول کی وحی حدیث سناتا، جبکہ وہ رسول کی حدیث نہیں تھی، بارہا حدیث سناتا، یہی حدیث سناتا، فاطمہ الزہرا قرآن سے جواب دیتی، یہ پھر حدیث سناتا، فاطمہ الزہرا قرآن سے جواب دیتی، بتا رہیے گا، وہ پھر حدیث سناتا، وہی شہزادی پھر قرآن سے جواب دیتی۔ میں کہوں گی بی بی قرآن کی آیتوں سے کیوں جواب دیا؟ عجب نہ کہ شہزادی زہرا کہہ دے کہ میرے بابا نے جب قلم مانگا تھا تو انہوں نے کہہ دیا تھا ہمارے لیے قرآن کافی ہے، آج قرآن کی آیتوں کو نہیں مانتے۔ میں بتا رہی ہوں نہ یہ حدیث کے پیروکار ہیں، سبحان اللہ، نہ یہ قرآن کے پیروکار ہیں۔ نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ زہرا یا زہرا یا
सल्लल्लाहु صلی اللہ محمد والی محمد. کنیزہ نے فاطمہ زہرا یہ نہ سوچے کہ خورمے کے باغ کے لیے گئی تھی جو جنت کی ملکہ ہو. شہزادی زہرا دربار میں گئی تھی تاکہ سبھی کو بے نقاب کر سکے. کنیزہ نے فاطمہ زہرا جب خلیفہ نے کہا کوئی گواہ ام ایمن کہ یہ خاتون ہے اس کی گواہی نہیں مانی جائے گی. شہزادی نے کہا میرا شوہر علی کہ یہ تمہارا شوہر ہے اور اس کی گواہی زوجہ کے حق میں قبول نہیں. شہزادی نے حسن و حسین کو آگے کیا کہ یہ بھی گواہ ہے کہ زہرا یہ کمسن ہے لہذا یہ گواہ نہیں بن سکتے. شہزادی نے خیز میں آ کے کہا جو جنت کے سردار بن جائے وہ گواہ نہیں بن سکتے. لیکن پھر بھی خلیفہ نے شہزادی کے تحریر کو بھی رد کر دیا. لیکن کنیزہ نے فاطمہ زہرا شہزادی نے ہر جملے سے سب کے منہ پر تماچا مار دیا. کیسے؟ شہزادی نے کہا کہ میں اپنا حق لینے کے لیے آئی ہوں. آج جب زمانہ کہے نا میں نے باغ درخت بتا دیا خطبہ بھی بتا دیا مختصر کر کے لیکن ایک جملہ کہہ دو یہ ابھی جو اشعار میں پڑھنے لگی پورا خون جگر لگا دوں گی یہ بتانے میں کہ زہرا دربار کیوں آئی تھی. جب زمانہ آپ سے سوال کرے نا زہرا دربار کیوں آئی تھی بیداریے گا. زہرا دربار کیوں آئی تھی زہرا دربار کیوں آئی تھی بیداریے گا. شروع سے لے کر آخری مجمع تک جہاں جہاں بھی میری آواز جا رہی ہے اپنی سماعتوں کو بلند رکھے اور دل کے دروازے کو کھولے. یہ جملہ دل میں اتار دیجیے. اگر کوئی کہے زہرا دربار کیوں آئی تھی مسکرا کے کہیے کیا دین کا پردہ کافر کے چہرے سے ہٹانے آئی تھی دنیا بھر کے غاصب کی پہچان بتانے آئی تھی دنیا بھر کے غاصب کی پہچان بتانے آئی تھی. باغ فدق کی چاہت کب تھی جنت کی شہزادی کو تو علی کے دشمن کی اوقات بتانے آئی تھی. صلوات محمد دشمنان اہل بیت شہزادی زہرا کا در جلانے والوں پر باغ فدق چھیننے والوں پر. کنیزہ نے فاطمہ زہرا جب تحریر کے ٹکڑے ہوئے تو شہزادی نے آخری جملہ کہا کہ پھر گواہ رہنا میں یہ اپنا مقدمہ روز محشر خدا کی بارگاہ میں پیش کروں گی اور اس وقت وکیل میرا بابا ہوگا. بتاؤ تم کہاں جاؤ گے. یہ کہہ کر شہزادی چلی. کنیزہ نے فاطمہ زہرا دو شخصیتیں ایسی ہیں کہ جنہوں نے خطبہ دیا تو لوگوں کو کوئی اور شخصیت یاد آئی. کنیزہ نے فاطمہ زہرا وہ کون؟ جب زہرا نے دربار میں خطبہ دیا تو لوگوں کو نبی یاد آیا اور جب زینب نے دربار میں خطبہ دیا تو لوگوں کو علی یاد آیا. کنیزہ نے فاطمہ زہرا حق زہرا اپنے بچوں کو ہمیشہ یاد دلائیے. میرے لال باغ فدق زہرا کا حق ہے. یہی وجہ ہے کنیزہ نے فاطمہ زہرا آج بھی کتنے کہتے ہیں نا باغ فدق ہمارا ہے ہمارا ہے ہمارا ہے. کتنا بھی کہیں تاریخ گواہ ہے کہ باغ فدق ہے کس کا. اور یہ زہرا کی مظلومیت نہیں کہ گھنٹوں بھر کھڑی رہی دربار میں.
निज़ान फातिमा ज़हरा जिस ज़हरा की पेशानी का बोसा रसूल लिया करती थी, उस ज़हरा की पसलियाँ तोड़ दिया। आपने इस जुमले का एहसास किया ना, पसलियाँ तोड़ दिया। जब एक ज़ाकिर के बाद में मौला हसन आए ना, वो कहा कि मेरा सख्त मसाइल नहीं करते, कमले मैंने मसाइल में पढ़ा के तेरे जिगर के टुकड़े हो गए, मेरा सख्त मसाइल नहीं। कमले मैंने ये भी पढ़ा कि तेरे जनाजे पर किए मारी, मेरा सख्त मसाइल नहीं। कमले मैंने ये भी पढ़ा कि तेरा जनाजा वापस लेकर आया, ज़ैनब तीर निकाल के लेके कह रही थी भैया हसन ज़ैनब बड़ी गरीब है, शायद नहीं है, अल्लाह तो बर्दाश्त कर सके, बड़ा आहिस्ता आहिस्ता पढ़ रही है। अगर एहसास कर लिया ना, आवाज़ों पे काबू नहीं रख पाएंगे, कहिए मेरा सख्त मसाइब नहीं है। रोके का मौला फिर तू ही बता दे तेरा सख्त मसाइब कौन सा है। रोके का ज़ाहिर मसाइब बताना कि हसन के सामने जलता हुआ दरवाज़ा उसकी माँ के पहलू पे गिरा, पसलियाँ तोड़ गई। हाय हसन देखता रहा तमाचे मारते रहे जालिम। हाय बाबा बचा लो, अम्मा बचा लो। हतनी जान फातिमा ज़हरा, यही ज़हरा जो दरबार में गई ना, और तहरीर के टुकड़े हुए। अली फरमाते हैं कि जब टुकड़ों को ज़हरा ने जैसे ही समेटना शुरू किया, हाय ज़हरा के बाल सफेद जिनका बाल सफेद हो गया। अगर एहसास कर लिया ना, आपकी आवाजें जन्नत में बदली जाएगी। एक शख्सियत ज़हरा कि जिसने जैसे ही तहरीर के टुकड़ों को उठाया, हर बाल सफेद हो गए। और एक शख्सियत जिसने जवान के सीने से नेज़ा निकाला, बाल सफेद। कमर पे हाथ रखे ज़हरा उछले में आई, हुसैन ने एक कामा दरबार गई थी, इशारे से कहा हसन का दरबार गई थी, इशारे से कहा। लेकिन जैसे ही ज़ैनब करीब आई, एक कामा दरबार गई थी। ज़हरा ने कभी हाथों का बोसा लिया, कभी सीने से लगाया। लोग दरबार का नाम ले, लेकिन तू दरबार का नाम न लेना। मैं सहाबियों के दरबार में गई थी, तो शराबियों के दरबार में जाएगा। औलाद वालियों ज़ैनब होशे में गई थी, लेकिन अम्मा मैं तेरी पर्देदार बेटी, अम्मा मैं तेरी रौनकदार बेटी, बर्दाश्त कर सके। आपने देखा है ना, जब एक माँ अपनी बेटी को अपने पास बुलाती है ना, जब हाथों को फैलाती है तो लोग कहते हैं हाँ मेरी लाडली आजा। तो बेटियां दौड़ के जाती है, क्यों? मालूम है माँ सीने लगा लेगी, माँ पेशानी को बोसा देगी। हाय ज़हरा ने हाथों को फैलाया, हाँ मेरी ज़ैनब सीने लग जा। ज़ैनब दौड़ती हुई आई, कहोगी बीबी तूने बुलाया। ज़ैनब दौड़ती आई तो वो सीने भी लगाया। ए बीबी जरा करबला के मैदान की तरफ देख, एक बीबी जिसका नाम रबाब, जब वही काफिला एक मकाम पे ठहराया गया ना,
अम्मा नाराज नहीं हो, एक बार सीने से कुर्ता हटा के चले। कोई माँ इतनी गरीब न हो, जितनी काट के हाथों से अब जो सीने से कुर्ता हटाया, हाय सीने की हवा बोल जारी रोज का कारगर गुजारा। कोई बेटी इतनी गरीब न लो बीबी सहारा, आपने शहजादी ज़ैनब को सीने से लगाया। अल्लाह एक सख्त जुमला कहते, अल्लाह करे मजमे में चुना, अल्लाह करे मजमे में कोई हलीफा ना हो, अल्लाह करे मजमे में कोई कमजोर बेटी ना हो। बड़ा सख्त जुमला है, बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। आपने देखा है ना, जब माँ अपनी बेटी के सामने मौत की बात कहती है ना, मर जाने की बात कहती है ना, तो बेटियों ने लेके हाथ रखे कहती अम्मा मरने की बात न करना, अम्मा तेरे बगैर जी नहीं सकती, अम्मा तेरे बगैर सुकून न मिलेगा, कोई बात ना लियो। ज़हरा ने ज़ैनब के हाथ में एक कफन को दिया, ये तेरी अम्मा ज़हरा का कफन को सीने से लगाया, ज़मीन पे गिरी रोज का अम्मा ज़ैनब गरीब खुदाए मेरी नागनी, ये दूसरा कफन तेरे बाबा अली का है, ये कफन तेरे भैया हसन का है। ज़ैनब ने सोचा मेरा भैया हुसैन मारा न जाएगा, इसलिए अम्मा ने कफन हुसैन को कफन न मिलेगा, वो मारा जाएगा, ये तोता ले ले, जब तोता हुसैन मांगे ना समझ जाना ये हुसैन। राजवानियों आपने देखा है ना कि अगर माँ की आखिरी सांसें चल रही हो तो वो अपनी तमीजों से कहती है, देखो मेरे मरने की खबर मेरे बच्चों को बाद में सुनाना, पहले खाना खिला देना, पहले पानी पिला देना। हाय ज़हरा ने ज़ैनब को सीने पर सुलाया और रोक का लाडली मेरा हुसैन रातों को अम्मा मेरी लाडली रात को उठ के मेरे हुसैन को पानी पिलाना। अल्लाह
اس کی عبادت کو قبول فرمانا پروردگار جہاں جہاں والدان حسین ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا پروردگار جو بیمار ہے پروردگار تجھے اہل بیت کے وجود کا واسطہ تو ان کے مرض میں جلد از جلد شفا عطا کرنا پروردگار جتنے بھی عزادار ایران عراق سیریا کی زیارت کی آرزو رکھتے ہیں ان کی آرزوؤں کو قبول فرما پروردگار جلد از جلد وقت کے امام کا ظہور فرما اور ان کے عوام و انصار میں ہمیں شمار فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم يا مولاتنا يا فاطمة